खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाजरीन की खिदमत में सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको आज एक बार फिर इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं और मैं आपसे गुजारिश करता हूं फेथ टीवी को और खुदा के खादम पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को अपनी दुआओं में याद रखें, जिनका ये विज़न है कि यूट्यूब चैनल के वसीला और सोशल मीडिया के थ्रू खुदा का कलाम दुनिया के कोने कोने में पहुँचे। और मेरे अजीज़ों, ज़रूर जब आप इस प्रोग्राम को देखते हैं, इससे बरकत पाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि दूसरे भी कलाम की बातों से मुस्तफ़िद हो सकें। मेरे अजीज़ों, आज इस प्रोग्राम में जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है बॉर्न अगेन, यानी नए सिरे से पैदा होना, नई पैदाइश पाना। और आज इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खूबसूरत खुदाम पास्टर खुरम यूनुस साहब। सो पादरी साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं। पादरी साहब लेक्चरर हैं FGA बाइबल कॉलेज में और तालीमी खिदमात को सर अंजाम दे रहे हैं। और उनके साथ तशरीफ फरमा है रेवरेंड वसीम यूसुफ साहब। सो पादरी साहब, मैं आपको भी वेलकम करता हूं। और पादरी साहब भी रेमा बाइबल कॉलेज में तालीमी खिदमात को सर अंजाम दे रहे हैं। और आज हमारे लिए बड़ी खुशी और ऑनर की बात है कि दोनों खादम हमारे साथ हैं ताकि इस मौजू पर हमारी रहनुमाई कर सकें। सो इससे पहले कि हम इस मौजू पर सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, हम अपने प्रोग्राम का आगाज एक दुआ से करेंगे और मैं चाहूँगा रेवरेंड वसीम साहब दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे। आइए दुआ करें। खुदा कादिर मुतलिक बाप आसमानी खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं। थैंक यू सो मच फॉर दिस चांस टू कम इन योर माइटी प्रेजेंस लॉर्ड। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे खादम पास्टर मुसव्वर के लिए और तेरे खादम पास्टर खुरम के लिए और अपने आप के लिए और इस सारे सेट के लिए। खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और मिन्नत करते हैं कि अपने पाक रूह के वसीला से हेल्प अस लॉर्ड, ताकि हम तेरे कलाम को तेरे लोगों तक पहुंचा सकें और तेरे पाक रूह के वसीला से खुदा बाप जितनी बातें हों उन सब से तेरा नाम जलाल पाए। खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और इस सारे टाइम पर तेरी बरकत, रहनुमाई और तेरी खुदा बाप फेवर को मांग लेते हैं। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच पास्टर साहब। इस टॉपिक के तनाजुर में जो मेरा पहला सवाल है वो पास्टर खुरम यूनुस साहब से है। सो पादरी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि नई पैदाइश से क्या मुराद है और इसमें क्या वाक़या होता है? जब यानी हम नई पैदाइश पाते हैं तो क्या होता है? जी पास्टर मुसव्वर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम में दावत दी और खुदा के कलाम की तफसीर और तशरीह करने का जो है मुझे मौका मिला। मैं इसके लिए खुदा का और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इसमें जैसा कि आपने सवाल किया है कि जो नई पैदाइश है उससे क्या मुराद है, ग़ालिबन हम इसको जो अहम पैसेज है इसके लिए यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब में जो निकोदेमुस का वाक़या है उसमें हम देखते हैं कि यीशु ने उसे कहा कि जब तक तू नए सिरे से पैदा नहीं हो जाता तब तक तू खुदा की बादशाही में दाखिल भी नहीं हो सकता, उसे देख भी नहीं सकता। बेसिकली ये दोनों का मायने एक ही है। और नई पैदाइश जो है इसके लिए जो असल मतन में यूनानी में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब है ऊपर से पैदा होना, बॉर्न फ्रॉम अबव। यानी ये वो काम है जो खुदा हमारी ज़िंदगी में करता है, खुदा इसका इनिशिएटर है, खुदा इसको हमारी ज़िंदगी में करता है। बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक 2 कुरिन्थियों 5वें बाब में लिखा हुआ है, जो कोई मसीह में है वो नया मखलूक है। नई पैदाइश को हम यूँ भी कह सकते हैं कि जब हम मसीह में पैदा होते हैं ईमान के वसीले से तो हम न्यू क्रिएशन या नया मखलूक उसमें होते हैं। तीतुस 3:5 में लिखा है, उसने हमें नजात दी हमारी रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूहुल कुद्स के हमें नया बनाने की वजह से। और पहला यूहन्ना 2:29 में लिखा है कि अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है तो ये भी जानते हो कि जो कि रास्तबाजी के काम करता है वो उससे पैदा हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब उससे पैदा हुआ है यानी खुदा से, तो वो नई पैदाइश हम उसे कहते हैं। नई पैदाइश का जो है पादरी साहब एक और ज़ाविया भी है। यूहन्ना की इंजील 1 बाब और उसकी 12वीं और 13वीं आयत में कि
جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں تو اس کا ایک معنی کا زاویہ یہ بھی ہے کہ ہم خدا کے فرزند بن جاتے ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹی بن جاتے ہیں۔ تو نہ صرف ہمیں گناہوں سے معافی ملتی ہے، ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوتے ہیں، تاریکی کے قبضوں سے نکل کر جو ہے وہ موت میں اور زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں، بلکہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹی بھی بن جاتے ہیں۔ یہ بھی نئی پیدائش کو دیکھنے کا ایک زاویہ ہے۔ اب آپ نے پوچھا تھا کہ اس کا تب واقعہ کیا ہوتا ہے، تو پادری صاحب جس طرح بائبل کہتی ہے رومیو میں کہ سب نے گناہ کیا اور سب خدا کے جلال سے محروم ہے، تو بیسیکلی انسان فطری طور پہ جب وہ پیدا ہوتا ہے تو وہ گناہ میں پیدا ہوتا ہے۔ مینو وچ گناہ دے جمیا میری مائی، اور اٹ مینس کہ جب وہ گناہ میں پیدا ہو رہا ہے تو اسے روحانی مردگی یا اسپرچول ڈیتھ بھی کہتے ہیں۔ جیسے افسیوں میں لکھا ہے کہ تم جو گناہوں کے سبب سے مردہ تھے اب مسیح کے فضل کے وسیلہ سے زندہ کیے گئے۔ سو روحانی جو طور پر جب ہم مردہ ہوتے ہیں تو جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں تو ہم روحانی طور پر زندہ ہو جاتے ہیں۔ جو پہلی چیز ہوتی ہے وہ ہمارے اندر یہ ہوتی ہے افسیوں کے مطابق کہ ہم روحانی طور پر جو ہے وہ زندہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری چیز ہے کہ ہم مسیح میں شامل کر دیے جاتے ہیں، مسیح میں اس کے ساتھ جلائے بھی گئے اور آسمانی مقاموں پر بٹھائے بھی گئے۔ تو جب نئی پیدائش کا انسان تجربہ کرتا ہے تو وہ روحانی طور پہ خالی زندہ نہیں ہوتا بلکہ وہ مسیح کے ساتھ آسمانی مقاموں پر بٹھا بھی دیا جاتا ہے، جسے تھیولوجی میں جو ہے ہماری پوزیشنل سینکٹیفیکیشن یا پوزیشنل جو ہے طور پر ہماری سیٹ کہاں ہے، پوزیشن کہاں ہے، یہ کہتے ہیں۔ تو بیسیکلی ہم چاہے ادھر رہ رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، لیکن ہم ہیملی ریلمس میں سیٹڈ ود کرائسٹ یعنی مسیح کے ساتھ بھی بٹھائے گئے ہیں۔ پھر ایک اور چیز جو واقعہ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ دنیوی چیزوں کی طرف سے ہماری رغبت جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے اور عالم بالا کی چیزوں کی تلاش ہماری زندگی میں شروع ہو جاتی ہے۔ جب نئی پیدائش کا تجربہ ہوتا ہے تو ہمارے اندر روحانی تڑپ جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ جیسے A.W. ٹوزر کی ایک کتاب ہے روحانی ترقی کی تڑپ، تو روحانی ترقی کی جو تڑپ ہے وہ اسی کے اندر آئے گی نا جو پہلے روحانی طور پہ زندہ ہوا ہے۔ تو اگر روحانی طور پہ کوئی زندہ ہی نہیں ہوا تو وہ تڑپ کیسے رکھے گا؟ اور پھر پادری صاحب مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے گناہوں کی معافی بھی ہمیں اس ٹائم پہ ملتی ہے۔ یعنی کسی نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جس طرح جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو کوئی بینک کلیم نہیں کرتا کہ اس نے ہمارا اتنا دینا ہے، اسی طرح جب ہم روح میں پیدا ہوتے ہیں، روحانی طور پہ پیدا ہوتے ہیں تو ہمارے سارے گناہ جو ہے وہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور ہم اسی طرح کے پیدا ہونے سے مراد ہے نئے سرے سے پیدا ہونا، یعنی ہم اس طرح کے مسیح میں بچے یا اس طرح کی ایماندار بن جاتے ہیں جن کے کھاتے کلیئر ہو گئے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، او دھن جس تے بخشے گئے سب گناہ تے ڈکے گئے سارے اوگن صدا۔ تو رومیو 5:1 کے مطابق ایک اور چیز واقع ہوتی ہے، ہماری خدا کے ساتھ صلح بھی ہو جاتی ہے۔ اور پھر آخری چیز جو ہے وہ یہ کہ تقدیس کا عمل جو ہے وہ ہماری زندگی میں شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ بھائی صاحب جو تقدیس ہے، پاک بننے کا عمل ہے، یہ توبہ سے پہلے نہیں ہوتا، یہ توبہ کے بعد ہوتا ہے۔ توبہ پہلے ہوتی ہے، پاکیزگی کا عمل بعد میں تقدیس کا شروع ہوتا ہے۔ اور اس کا میں یہی کہوں گا کہ آج بھی بہت سے لوگ ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ یسوع مسیح کے کاموں پہ حیران تو بہت ہوتے ہیں، تالیاں بھی بجاتے ہیں، لیکن نہ تالیوں سے نجات ملنی نہ حیران ہونے سے نجات ملنی، کیونکہ نیکودیمس جو تھا وہ حیران بڑا ہوا تھا اور وہ تعجب کرتا تھا اور وہ کہتا تیرے جیسا استاد ہی کوئی نہیں ہے۔ تو لیکن یسوع مسیح نے اسے یہ نہیں کہا تھا کہ شاباش تو میری تعریف کر ہے، یسوع نے کہا تھا کہ ساریاں گلاں ٹھیک نے لیکن پھر بھی تجھے نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ تو نئی پیدائش کیا ہے، ہم نے پہلے اس کو دیکھا، کیا واقعہ ہوتا ہے، پھر ہم نے یہ دیکھا۔ جی تھینک یو ویری مچ پادری صاحب، بڑی خوبصورتی سے آپ نے اس سوال کا جواب دیا، اور میں ایمان رکھتا ہوں ناظرین اس سوال کے جواب میں جو پادری صاحب نے ہمیں بتایا ہے ہم نے بہتر طور پر سمجھا ہے کہ نئی پیدائش کیا ہے اور اس میں کیا واقعہ ہوتا ہے۔ اسی ٹاپک کے تناظر میں میرا دوسرا سوال پاسٹر وسیم صاحب سے ہے۔ پاسٹر وسیم صاحب، آپ ہماری رہنمائی کریں کہ ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونے کی کیا ضرورت ہے یا کیوں ہم نئے سرے سے پیدا ہوں؟ تھینک یو سو مچ پاسٹر مصور، آپ نے انوائٹ کیا، اور جیسا کہ ہم دوسرا کویسچن دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونے کی کیا ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیوں ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونا چاہیے یا کیوں ضرورت ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے یسوع مسیح نے نیکودیمس سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا، اور دوسری بات خدا فرماتے ہیں وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ تو یہاں پر ہم اس سوال کا جواب دیکھتے ہیں کہ خداوند خود اس ساری کنورسیشن میں فرماتے ہیں کہ کوئی شخص
जब तक वो नए सिरे से पैदा ना हो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता. सो इट्स अ वेरी एसेंशियल स्टेप. सो पहला कदम है जिसमें हम खुदा की बादशाहत में दाखिल होते हैं. तो इसलिए हम कह सकते हैं या कहेंगे कि नए सिरे से पैदा होना ज़रूर है, क्योंकि ये खुदावंद ने खुद फरमाया है, या इस कन्वर्सेशन में हम देखते हैं जो हमारी रूहानी पैदाइश है. और इससे पहले जैसे पास्टर खुरम भी बता चुके हैं कि इस लफ्ज़ का ओरिजिनल जो लैंग्वेज है उसमें मतलब ये है बॉर्न अगेन या बॉर्न फ्रॉम अबव, या थियोलॉजिकली इसे रीजनरेशन कहा जाएगा. मतलब ये है कि रूहानी तौर पर पैदा होना, ना कि जिस्मानी तौर पर जैसे निकोदेमस ने इसे समझा था. सो फिर हम इस बात पर एम्फसाइज करेंगे नए सिरे से पैदा होना हमारे लिए ज़रूर है ताकि हम उसकी बादशाही में दाखिल हों. आमीन. थैंक यू वेरी मच पादरी साहब. सो नाज़रीन, बड़ी खूबसूरती से खुदा के खादम ने हमारी रहनुमाई की कि अगर हम नए सिरे से पैदा नहीं होते तो बड़ा वाज़िया जवाब है कि हम ना तो आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं और ना उसे देख सकते हैं. सो आसमान की बादशाही में दाखिल होने के लिए जो पहला कदम है वो नए सिरे से पैदा होना है. सो मैं सवाल करना चाहूंगा पास्टर खुरम साहब से. पास्टर खुरम साहब, हमारी रहनुमाई फरमाएं. इस टेक्स्ट में लिखा हुआ है कि पानी और रूह से पैदा होना, तो मैं चाहता हूं आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि पानी और रूह से पैदा होने का क्या मतलब है, और क्या पानी से पैदा होने का मतलब पानी का बपतिस्मा है? हाँ जी भाई साहब, बहुत शुक्रिया. आपने हमारे जो मोअज़्ज़िज़ सामाईन और नाज़रीन हैं उनकी मदद और हमारी मदद के लिए भी आपने एक बहुत अच्छा सवाल जो है वो पूछा है. और मैं ये समझता हूँ कि यकीनन ये सवाल नहायत तवज्जो और जवाब तलब है. इसमें भाई साहब एक चीज़ हमने देखनी है कि जब इंसान से पैदा होता है तो वो इंसान की खसूसियात लेके पैदा होता है. जब इंसान खुदा से पैदा होता है तो वो खुदा की खसूसियात लेकर पैदा होता है. वो इंसान जब इंसान से पैदा हो रहा है तो वो उसकी नुमाइंदगी कर रहा है. जब वो खुदा से पैदा हो रहा है तो उसने खुदा की नुमाइंदगी करनी है. पॉल इसको आगे चल के अपने एपिसल्स में कहता है कि हम मसीह के एलची हैं. उसका एक मतलब है रिप्रेजेंटेटिव, एम्बेसडर या नुमाइंदा. अब आपका सवाल है कि पानी और रूह से पैदा होने का क्या मतलब है, और पानी से मतलब बपतिस्मा तो नहीं है कहीं पानी का बपतिस्मा. भाई साहब ये है कि जब रूह से पैदा होना है तो ये तो बड़ी आसान है बात कि रूहुल कुद्स की कुव्वत कुदरत की वसीले से पैदा होना. पानी का जो टॉपिक है इस पर ना मुख्तलिफ मुफस्सरीन की मुख्तलिफ आरा हैं, मुख्तलिफ तफासीर हैं. तो एक तफसीर जो है वो ये कहती है कि जब रूह से पैदा होना है तो वो तो होगी सुपर नेचुरल बर्थ, गैर फितरी, या ये कह लें कि माफूकुल फितरत पैदाइश जो खुदा ही करता है. लेकिन जहाँ आया ना पानी, तो वो उसको कहते हैं कि ये माँ के पेट में एक ना फ्लूइड होता है, पानी होता है जिसको एम्यूनोटिक फ्लूइड कहते हैं. और जब तक बच्चा पूरी तरह उसमें बन नहीं जाता तो ये बर्स्ट हो जाती है, तो बच्चे की पैदाइश हो जाती है. तो कई मुफस्सरीन कहते हैं कि ये जिस्मानी या माँ से पैदा होने को जाहिर कर रहा है कि जैसे पहले कोई फितरी तौर पे पैदा होगा और फिर माफूकुल फितरत पैदा होगा, फिर वो खुदा की बादशाही में जाएगा. तो ये एक तफसीर है. एक दूसरी जो तफसीर है वो लोग कहते हैं, जो आपने भी जैसे फरमाया कि इससे मुराद पानी का बपतिस्मा तो नहीं है. तो कई लोग कहते हैं जी कि रूह और पानी से पैदा होने का मतलब ये है कि पानी का बपतिस्मा जब तक नहीं होता और जो है रूहुल कुद्स की कुव्वत से हम पैदा नहीं होते तो हम नई पैदाइश का तजर्बा हासिल नहीं करते. ये तफसीर कमज़ोर है. इसकी दो वजूहात हैं. नंबर एक कि अगर यीशु मसीह, सबसे पहले देखें, हमें नहीं कह रहे ये बातें, ये निकोदेमस को कह रहे हैं. तो जिसको वो कह रहे हैं उसके लिए जो है एक तो जो मित्ज़वा जिसे हम कहते हैं यहूदियों में जो तहारत का अमल होता था, वो उसके लिए कोई ना ऐसी बात नहीं जिसको वो जानता नहीं. नंबर एक. तो अगर वो खुदावंद यीशु से ऐसी बात कह रहे हैं जिसको वो ऑलरेडी जानता है, तो यीशु फिर उसे क्यों कह रहे हैं जिसको वो ऑलरेडी जानता है. अच्छा, दूसरी बात, अगर ये मसीहों का बपतिस्मे की बात है, क्रिश्चियन बैप्टिज्म जो आज मैं और आप लेते हैं और देते हैं, लिया और देते हैं, तो फिर उस वक्त ये अभी शुरू नहीं हुआ था. तो खुदावंद यीशु मसीह
निकोदेमस को उस बैप्टिज्म का भी नहीं कह रहे। तो बेसिकली खुदावंद यीशु मसीह पानी और रूह की इस्तिलाह इस्तेमाल करके निकोदेमस को कुछ ऐसी बात कह रहे हैं जिसकी उसको पहले से अंडरस्टैंडिंग और नॉलेज था। तो अब पुराने अहदनामे में चलते हैं जिसका उसको नॉलेज था कि बेसिकली पुराने अहदनामे में पानी रूह जहां आया है उसका क्या मतलब है और वो क्यों आया है। तो हम गिनती 19:17 में देखते हैं कि नापाक आदमी अपने ऊपर पानी डाले और शाम तक वो पाक किया जाएगा। तो इसका मतलब है पानी जो है बतौर तशबीह भी और बतौर लफ्जी भी तौर पर ये पाकीज़गी के लिए इस्तेमाल होता था। अगर हम ज़करिया उसका 13वां बाब पहली आयत देखें तो लिखा है, उस रोज़ गुनाह और नापाकी धोने को दाऊद के घराने और यरूशलेम के बशिंदों के लिए एक सोता फूट निकलेगा। तो इसका मतलब है कि सफाई के लिए पानी का जो इस्तेमाल है वहाँ इस्तिलाही तौर पर अब जो है वो इस्तारतन इस्तेमाल हो रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये पानी का बपतिस्मा भी नहीं है पानी, तो फिर ये क्या है। मैं पादरी साहब जिस तफसीर के साथ खड़ा हूँ वो है खुदा का कलाम। असल में जब तक कोई खुदा के कलाम और रूहुल कुद्स की कुव्वत से पैदा नहीं होता कुदरत से, तब तक वो नए सिरे से पैदा नहीं होता। कलाम सुनाया जाता है, रूहुल कुद्स दिल पे चोट लगाता है, तो फिर नई पैदाइश जो है वो होती है। क्योंकि बाइबल में लिखा है, आखिरी हवाला कोट करूंगा इफिसियों 5:26 में, कि ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुस्ल देकर और साफ करके मुकद्दस बनाए। कलाम से गुस्ल दे, पानी से साफ करके मुकद्दस बनाए। तो इट मीन्स के कलाम से हम साफ किए जाते हैं, हमारी सैंक्टिफिकेशन कलाम के थ्रू होती है। और तीतुस 3:5 में लिखा है कि रूहुल कुद्स के हमें नया बनाने से। तो फिर वो पानी जो है ना वो कलाम के लिए बतौर तशबीह इस्तेमाल हुआ है। पानी का बपतिस्मा ये हरगिज नहीं है। हम पानी के बपतिस्मे के वसीले नजात नहीं पाते, पानी ईमान के वसीले नजात पाते हैं। पानी का बपतिस्मा अंदरूनी तब्दीली का बैरूनी निशान है। जी, थैंक यू वेरी मच पादरी साहब, बड़ी खूबसूरती से आपने इस सवाल का जवाब दिया और मैं समझता हूं कि नाजरीन ने इससे बरकत पाई है और हमने इस समझ को हासिल किया है कि पानी और रूह से पैदा होने से क्या मुराद है। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन पास्टर वसीम साहब से है और मैं पूछना चाहूंगा पास्टर वसीम साहब कि हम कैसे नई पैदाइश पा सकते हैं या इसमें कौन से अज्जा शामिल होते हैं, यानी वो कौन सी बातें हैं जिनकी जरूरत है नए सिरे से पैदा होने के लिए, तो हमारी रहनुमाई फरमाएं। जी, थैंक यू जी भाई साहब। इसमें जो हमारा क्वेश्चन है कि नई पैदाइश हासिल कैसे करते हैं या इसको करने के लिए कौन कौन से अज्जा शामिल हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आम तौर पर लोगों का ये ख्याल होता है कि सम टाइम अगर हम बपतिस्मा लेते हैं तो ये हमारी नई पैदाइश है। जी। या अगर किसी ने तौबा का अमल या तौबा की दुआ करा दी है तो उसके पीछे जब वो दुआ करते हैं तो उससे उनकी नई पैदाइश हो जाती है। या बाज़ औक़ात कोई छोटी सी कमेटी या कोई इम्तहान पास करके उन्हें नई पैदाइश या नजात मिल जाती है। हालांकि ये तीनों कॉन्सेप्ट जो हैं ये बाइबल के मुताबिक नई पैदाइश के लिए मौजू नहीं है। नई पैदाइश के लिए जो सबसे मौजूदतरीन बात है वो हम देखते हैं इफिसियों 2 बाब और उसकी 8 से 9 आयात में लिखा है, क्योंकि तुमको ईमान के वसीला से फजल ही से नजात मिली है और ये तुम्हारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है। आमीन। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ओनली थिंग दैट इज द ग्रेस ऑफ गॉड, खुदा का फजल ही हमें नजात देता है। तो इसका एक ही जुज है, इसके बहुत से अज्जा या बहुत सी चीजें नहीं जो मिलकर हमें नजात देती हैं या नई पैदाइश देती हैं, बल्कि एक ही है और वो खुदावंद का फजल है। जैसे दुनियावी तौर पर या जिस्मानी तौर पर माँ और बाप के इकट्ठे रहने से औलाद जन्म लेती है, इसी तौर से हम देखते हैं कि रूहानी तौर पर स्पिरिट ऑफ गॉड, वर्ड ऑफ गॉड, ये दोनों चीजें या खुदाए रूहुल कुद्स और खुदा का कलाम ये हमारी रूहानी पैदाइश का वसीला बनता है। और इसके अलावा इसका कोई और दूसरा जुज नहीं। जैसा कि अमाल 16 बाब की 31वीं आयत में लिखा है, खुदावंद यस्सु पर ईमान ला तो तू और तेरा घराना नजात पाएगा। सो फजल, ईमान, इससे हम नजात पाते हैं या नई पैदाइश को अपनी जिंदगियों में हासिल करते हैं। सो नई पैदाइश के लिए
نئے سرے سے پیدا ہونے کے لیے ہم نے خداوند پر ایمان لانا ہے، اور خدا کا فضل ہے اس کے پاک روح کے وسیلہ سے، اس کے کلام کے وسیلہ سے، جو ہمیں اس نئی پیدائش میں شامل کرتا ہے۔ جی تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ جی تو ناظرین، ہم سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن پاسٹر خرم یونس صاحب سے ہے۔ سو پادری صاحب، ہماری رہنمائی فرمائیں کہ نئی پیدائش میں خدا کا کیا حصہ یا کردار ہے، اور اس میں انسان کا کیا پارٹ ہے، کیا حصہ ہے، کیا کردار ہے؟ ہاں جی بھائی مصور، میں ذاتی طور پہ آپ کا تھینک یو کرتا ہوں کہ آپ نے اتنا خوبصورت اور اتنا دلچسپ سوال کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اہم ہے کہ ہم اس پر ضرور بات کریں، کیونکہ بہت دفعہ ایسی چیزوں پہ ہماری بڑی کنفیوژن ہوتی ہے، اور کئی دفعہ کلیسیا کے لوگ بھی بڑے کنفیوزڈ ان معاملات میں ہوتے ہیں۔ جی دیکھیں، انسان کا جو کردار ہے پادری صاحب، وہ ایمان لانا ہے، جی، اور خدا کا جو کردار ہے وہ نجات دینا ہے۔ لیکن ایمان لانا بھی جو ہے، یعنی جو ایمان ہم خدا پر لا رہے ہیں، وہ ایمان بھی خدا جو ہے وہ دیتا ہے۔ اس کو میں یوں ایکسپلین کروں گا کہ اگر ہم جسمانی طور پر خود کو پیدا نہیں کر سکتے تو روحانی طور پہ کیسے کریں گے؟ دوسری بات، کوئی مردہ شخص خود کو زندہ نہیں کر سکتا، کوئی اسے زندہ کرتا ہے۔ پولس کہتا ہے کہ تم جو گناہوں کے سبب سے مردہ تھے، مسیح یسوع کے فضل کے وسیلہ سے زندہ کیے گئے ہو۔ تو یہ اس میں اعمال 16 میں جب ہم ایک واقعہ پڑھتے ہیں، جب پولس اور سیلاس قید میں تھے، تو وہاں پر جو دروگا تھا اس نے آ کر کہا تھا کہ میں کیا کروں کہ نجات پاؤں؟ تو انہوں نے آگے سے جواب دیا تھا، انہوں نے کہا خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ تو اس میں سب سے پہلی بات کہ نجات کے لیے ایمان رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 2، ہم خود سے ایمان نہیں لا سکتے، ایمان لانے کی بھی توفیق خدا ہمارے اندر پیدا کرتا ہے، خدا وہ توفیق ہمیں بخشتا ہے۔ اور پہلا پطرس پہلا باب اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، خدا باپ کی حمد ہو جس نے ہمیں یسوع کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے باعث بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید کے لیے نئے سرے سے پیدا کیا۔ یعنی ہمیں نئے سرے سے پیدا خدا کرتا ہے، اور پطرس کہتا ہے پہلے باب میں، پہلا پطرس پہلا باب 3 آیت میں، کہ اس خدا کی حمد ہو جس نے یہ کام کیا ہے۔ اور اسی طرح پہلا پطرس پہلا باب 22ویں آیت سے 23ویں آیت تک لکھا ہے، چونکہ تم نے حق کی تابع داری سے اپنے دلوں کو پاک کیا۔ بیسیکلی پادری صاحب، کلام کی تابع داری کے وسیلے سے ایمان ہمارے اندر جنم لیتا ہے، جو خدا ہی کی طرف سے آتا ہے۔ اور کیونکہ لکھا ہے سننا، ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، سننا مسیح کے کلام سے۔ اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ سننے سے مراد ہے، بائبل میں عبرانی اور یونانی میں جہاں جہاں سننے کے لیے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، اس کا میننگ ہے لسننگ ٹو اوبے، ایسے سننا کہ اس کو ماننا بھی، صرف سننا نہیں۔ اس لیے تو یعقوب میں لکھا ہے میں سننے والے نہ بنو بلکہ عمل کرنے والے بنو۔ تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ ہم پرانے عہد نامے میں بھی دیکھتے ہیں، حزقیل نبی کا صحیفہ اس کا 11واں باب 19 سے 20ویں آیت تک، تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ میں تم کو، یہاں پہ لکھا ہے میں ان کو نیا دل دوں گا، میں نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، میں سنگین دل ان کے جسم سے خارج کر دوں گا، میں ان کو گوشتین دل عنایت کروں گا تاکہ وہ میرے آئین پر چلیں۔ تو جب دل بھی خدا دے رہا ہے، روح بھی خدا دے رہا ہے، سو اٹ مینس کہ فیتھ بھی خدا دے رہا ہے۔ اور وہ کیسے پیدا ہو رہا ہے فیتھ؟ جو خدا کی طرف سے مل رہا ہے، ہم اسے ریسیو کیسے کر رہے ہیں؟ جب ہم اس کے کلام کی ٹروتھ کو اوبے کر رہے ہیں، جب اس کی کلام کی سچائی کو اوبے کر رہے ہیں۔ ایک آخری حوالہ کر کے بات ختم کروں گا، متی 19واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں، جب آپ متی 19 میں پڑھیں تو یسوع کہتے ہیں نا کہ کتنا مشکل ہے کہ امیر شخص کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا، ایسے کہ جیسے اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزرنا۔ تو وہاں پر شاگرد پھر کہتے ہیں، شاگردوں نے پوچھا پھر کون نجات پا سکتا ہے؟ تو یسوع مسیح نے جواب دیا، یہ آدمیوں سے تو نہیں ہو سکتا لیکن خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ تو اٹ مینس کہ خداوند یہ کہہ رہے ہیں کہ گاڈ گیوز دیٹ فیتھ، گاڈ میکس اٹ پاسبل، خدا اس کو ممکن کرتا ہے۔ کہ پھر کون نجات پا سکتا ہے، یہ مسٹری ہے، یہ بھید ہے، یہ خدا کا کام ہے۔ تو ہم ایمان لاتے ہیں، پر وہ ایمان بھی خدا ہمیں دیتا ہے تاکہ خدا پر ایمان لائیں۔ آمین آمین۔ تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ سو ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے اور میں ایمان رکھتا ہوں آج اس ٹاپک کے وسیلہ آپ نے برکت پائی، لیکن یہ ٹاپک نیکسٹ پارٹ میں بھی ہم اس کو دیکھیں گے، اس پر سیکھیں گے۔
کیونکہ ابھی بہت سے سوالات ہیں جو اس ٹیکسٹ میں سے اور اس ٹاپک کے تعلق سے ہیں جن کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ سیکھنا بہت ضروری ہے. سو خداوند آپ کو برکت دے. دیکھتے رہیں فیتھ ٹی وی. چینل کو سبسکرائب کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. گاڈ بلیس یو آل.